खुदावंद के ज़िंदा और जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम आमिर अशरफ है और मैं पाकिस्तान के शहर कसूर से हूँ। और आज मैं खुदावंद का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदावंद ने मुझे ये मौका बख्शा कि मैं आपके दरमियान खुदावंद का पाक कलाम लेकर हाज़िर हूँ। और इस कलाम से आप बहुत ज़्यादा बरकत पाएंगे और आपका ईमान मज़बूत होगा और आप हमेशा की ज़िंदगी पाएंगे, जैसा कि खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है। और उसके बाद उन लोगों का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जो मेरी वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक और पसंद करते हैं। खुदावंद उन सब को बहुत ज़्यादा बरकत दे, आमीन। आज हम खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम में से पढ़ेंगे यूहन्ना उसका 6 बाब और उसकी 68 आयत। यूहन्ना 6 चैप्टर 68 आयत, वर्सेस 68। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, शमौन पतरस ने उसे जवाब दिया, ए खुदावंद, हम किसके पास जाएं? हम किसके पास जाएं? हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो तेरे ही पास हैं और हम ईमान लाए और जान गए हैं कि खुदा का कदूस तू ही है। खुदावंद का पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर यीशु मसीह की बरकत हो। खुदावंद तेरा शुक्र है। शमौन पतरस जो खुदावंद का उन 12 में से शागिर्द था, पतरस, जब खुदावंद ने उससे पूछा कि अगर तुम भी जाना चाहते हो, दूसरे लोगों की तरह मुझे छोड़ना चाहते हो, तो छोड़ सकते हो, तुम छोड़ सकते हो मुझे। और शमौन पतरस खुदावंद यीशु मसीह को क्या कहता है कि ए खुदावंद, हम किसके पास जाएं? ये तब की बात है जब खुदावंद यीशु मसीह के साथ पतरस था और पतरस खुदावंद को कहता, हम किसके पास जाएं? ये तब की बात है। तब पतरस कहता, हम किसके पास जाएं? हमेशा की ज़िंदगी किसके पास थी? खुदावंद के पास। और पतरस उनको खुदावंद को कहता है कि हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो तू करता है और तेरे पास है। और अगर पतरस कहता है कि हमेशा की ज़िंदगी की बातें तेरे पास है, हमेशा की ज़िंदगी तेरे पास है, तो हम किसके दूसरे के पास नहीं जा सकते, हम सिर्फ तेरे पास आएंगे। तो मेरे अजीज़ों, आपको भी ऐसा ही करना है। आपको किसी दूसरे के पास नहीं जाना, अपना मज़हब छोड़ के किसी दूसरे के पास नहीं जाना, या किसी ऐसे इसके पास जाना नहीं जिससे हमारा मज़हब नहीं रिलेटेड है। आपने खुदावंद के पास आना है, आपने खुदावंद के खादमीन के पास जाना है, उनसे रहनुमाई लेनी है, आपने खुदावंद से दुआ करनी है, क्योंकि खुदावंद के पास हमेशा की ज़िंदगी है। उसके पास ही हमेशा का पानी है, उसके पास ही हमेशा की रोटी है, उसके पास ही हमेशा का खुराक है। हमने अपने खुदावंद यीशु मसीह के पास आना है, जो ज़िंदा है, ज़िंदा था और ज़िंदा ही रहेगा। हमने उसके पास आना है, उसकी प्रस्तिश करनी है, उसको अपना निजात दहिंदा मानना है। और हमेशा की बातें कौन करता है? खुदावंद यीशु मसीह। ये पतरस कह रहा है खुदावंद यीशु मसीह के खुदे कि खुदावंद हमेशा की ज़िंदगी आपके पास है और हमेशा की ज़िंदगी खुदावंद के पास है, ना कि किसी और के पास, खुदावंद के पास। और हम ईमान लाएं और जान गए हैं। खुदावंद यीशु मसीह से पतरस कहता है कि हम ईमान लाए और हम जान गए हैं। क्या जान गए हैं? पतरस क्या कहता है कि हमने ईमान लाया और हम जान गए। क्या जान गए हैं? कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस तू है, हमेशा की ज़िंदगी तेरे पास है और तू ही खुदा का कदूस है, तू ही खुदा का बेटा है, तू ही अल्फ़ा और ओमेगा है, तू ही अव्वल और आखिर है, तू ही ज़िंदा है और ज़िंदा था और ज़िंदा ही रहेगा और ज़िंदा ही आएगा। ये पतरस खुदा से कहता है कि हम जान गए हैं कि खुदा का कदूस तू है। और वो पतरस खुदावंद यीशु मसीह से कहता है, और खुदावंद यीशु मसीह पतरस से कहता है कि अगर तुम भी मुझे छोड़ना चाहते हो, जाना चाहते हो, तो चले जाओ। तो पतरस खुदावंद से कहता है कि खुदावंद, हम नहीं जाना चाहते, हम तुझे नहीं छोड़ना चाहते। अगर हम तुझे छोड़ देंगे तो हम बर्बाद हो जाएंगे, हम तुझे छोड़ेंगे तो हम नकारा हो जाएंगे, हम तुझे छोड़ेंगे तो हम मर जाएंगे, हम तुम्हें छोड़ेंगे तो हमारे तमाम काम रुक जाएंगे, हम तुम्हें छोड़ेंगे तो हमें बरकत नहीं मिलेगी, हर चीज़ नहीं मिलेगी। और जब हम खुदावंद को कबूल करते हैं और जब हम
خداوند کو اپنی زندگیوں میں لاتے ہیں، اور جب ہم خداوند کے پیروکار بنتے ہیں تو ہماری زندگی میں ایسے بڑے معجزات ہوتے ہیں کہ آپ کی سوچ سے پرے ہوتے ہیں۔ خداوند ہمیں بڑا بلیس کرتا ہے، بڑی برکتیں دیتا ہے، اور تمام وہ چیزیں دیتا ہے جن کے ہم نے سوچا بھی نہیں ہم محتاج ہوتے ہیں۔ اور خداوند تو اپنے محبوب کو نیند میں دے دیتا ہے، اور خداوند کے ہم بچے ہیں، خداوند کے ہم پیروکار ہیں، اور ہمیں خداوند کے پاس آنا ہے۔ اور جیسا میں اپنی تمام ویڈیو میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں دعاؤں کی ضرورت ہے، ہمیں خداوند کی ضرورت ہے، ہمیں خدا باپ کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم خداوند سے دعا کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، بائبل پڑھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، تو خداوند ہمیں ہر چیز وہ دیتا ہے جن کے ہم محتاج ہیں۔ ہمیں توبہ کرنی چاہیے، اور خداوند پر ایمان رکھنا چاہیے کہ خدا ہی ہمارا نجات دہندہ ہے، خداوند ہی ہمیں ہر چیز دینے والا ہے۔ اور جب ہم اتنا سوچتے ہیں اور خداوند سے دعا کرتے ہیں، دعاؤں میں ٹھہریں، جتنا بھی ہو سکے دعاؤں میں ٹھہریں، روئیں، خداوند سے روئیں، اور خداوند کو بولیں خداوند تو ہی ہمارا نجات دہندہ ہے، تو ہی ہمارا باپ ہے، تو ہی ہر چیز دینے والا ہے، تب ہی آپ کی التجائیں پوری ہوں گی، تب ہی آپ کو خداوند برکت دے گا، تب ہی آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی، تب ہی لوگ آپ کو اچھا جانیں گے، تب ہی بولیں گے کہ یہ ہے مسیح کا پیروکار، یہ ہے مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں۔ تو میرے بھائیوں، آپ خدا پر ایمان رکھیں، اور خدا پر ایمان رکھیں، اور یہ ایمان لائیں کہ خدا ہی ہمیشہ کی زندگی ہے، خدا کے وسیلہ سے ہم باپ کے پاس جا سکتے ہیں، یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم ہر بڑے بڑے معجزات کر سکتے ہیں، یسوع مسیح کے نام سے ہم مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں، یسوع مسیح کے نام سے ہم بیماروں کو شفا دے سکتے ہیں۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں، سچے دل سے محبت رکھتے ہیں، تب ہی ہم بڑے بڑے کام کرتے ہیں۔ اگر آپ بدی کی طرف جاتے ہیں، چوریوں کی طرف جاتے ہیں، چکاریوں کی طرف جاتے ہیں، تب آپ کے گھرانے سے برکتیں ختم ہوتی ہیں، تب آپ کے گھر سے ہر چیز ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ جس کے پاس ہے اس کو اور دیا جائے گا، جس کے پاس ہے جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی لے لیا جائے گا۔ اور یہ روحانی زندگی میں بھی آتا ہے، اور جسمانی زندگی میں بھی آتا ہے۔ جو گناہ کرتا ہے وہ گناہ کی طرف چلا جاتا ہے، اور جو نیکی کرتا ہے وہ نیکی کی طرف جاتا ہے، کیونکہ خداوند اس کو گائیڈ کرتا ہے، کیونکہ خداوند کا روح القدس اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور ہمیں خداوند کی طرف جانا ہے، نہ کہ بدی کی طرف جانا ہے، اور جیسے خداوند نے ہمیں سکھایا ہم نے ویسا ہی کرنا ہے۔ اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی لینی ہے۔ جب ہم یہاں سے مر جائیں گے تو ہمیں آسمان پر ایک نئی زندگی ملے گی جو ہمیشہ کی زندگی ہے، جب ہم آسمان پر کبھی نہیں مریں گے، آسمان پر ہم خداوند کی پرستش اور خداوند کا شکر کریں گے، اور ہمیشہ کی زندگی پائیں گے، اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی پانی ہے۔ آج کل کوئی بھی نہیں ہے جو مرنا نہیں چاہتا۔ ہر بندہ کہتا ہے کہ میں ہمیشہ زندہ رہوں، ہر بندہ کہتا ہے کہ میں 200 سال 300 سال میں مروں ہی نہ، لیکن یہاں سے ہر کسی نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ زندگی ایک پانی کا بلبلہ ہے، جب یہ بلبلہ پھٹتا ہے تو انسان ختم۔ اور جب آپ اچھے کام کر کے جائیں گے، دعائیں کر کے جائیں گے، دوسروں سے محبت رکھیں گے، اور نیکیاں کر کے جائیں گے، دعائیں کریں گے، اور جب آپ اچھے کام سے جائیں گے تو خداوند آپ کو ایک نئی زندگی دے گا۔ اور جب آپ نے برے کام کیے ہوں گے، چوری کی ہوں گی، تو تب آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کہاں جانا ہے، تب وہاں پر دانتوں کا پیسنا اور رونا ہی رونا ہے۔ آمین۔